अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नया व्लॉग, नया दिन। रमज़ान का इख्तिताम हुआ चाहता है। ऑलमोस्ट कुछ सातें बाकी रह गई हैं। जितनी भी नेकियां कमा सकते हैं कमाइए। और जैसे मैंने आप लोगों से वादा किया था, इंशाअल्लाह रमज़ान के बाद थोड़ी सी मसरूफियत जो है चैनलाइज होगी, तो मैं रेगुलरली आपके साथ जो है व्लॉग शेयर किया करूँगा। और अभी इस वक्त मैं सफ़र कर रहा हूँ एज़ यूजुअल। जैसे लास्ट टाइम भी आप लोगों ने 2-3 व्लॉग्स में देखा, मोस्टली मेरी और आपकी बातचीत जो है वो गाड़ी में ही होती है। और अभी मैं इस वक्त जा रहा हूँ जी एक शूटिंग क्लब पे। और शूटिंग क्लब में शूटिंग का कोई इरादा नहीं है, वहाँ पे थोड़ा सा काम है, थोड़ा सा जो है वहाँ पे एक साहब से मिलना है। बाय द वे, जो सुनने वाले हैं, जो ऑडियंस है, उनको मैं बताऊँ, आई एम ए वेरी गुड शूटर। और यहाँ पे हमारा जो भी अपना एक सोशल सर्कल है, हमारा अपना एक कंपटीशन होता है यहाँ पे क्लब के अंदर, और अपनी एक गैदरिंग होती है। देयर आर एलीट मेंबर्स टू दिस क्लब, and alhamdulillah I have been more than 2 or 3 times I won the competition events यहाँ पे। तो बस अब ये है कि कुछ मसरूफियत ऐसी हो गई है लाइफ में, पढ़ने पढ़ाने से शौक़ थोड़ा सा जो है ना, बच्चों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ सिलसिला जो है वो चल रहा है। तो अब वक्त ज़रा कम मिलता है अपनी इस हॉबी के लिए। अदरवाइज इट्स अ वेरी गुड रिक्रिएशनल हॉबी। प्लस बीइंग अ मुस्लिम, आपको पता है कि एक मुसलमान को वैसे भी जो है कम से कम एटलीस्ट तैयारी की हद तक तो हर वक्त तैयार रहना चाहिए। तो हम लोगों ने जब व्हेन वी वर डूइंग एफएससी वे बैक इन लेट 80s, तो हमारे कोर्स हुआ करता था जिसको हम एनसीसी कहा करते थे। तो नेशनल कंस्टेबलरी कोर्स उसको कहा जाता था। बाद में कुछ बच्चे उसका मजाक भी उड़ाते थे, नेशनल कुकड़ी कोर्स का नाम उसको जो है वो दिया गया। तो हमने वो कोर्स किया, 20 डेज का कोर्स था। उसके 20 मार्क्स हमारे एफएससी के मार्क्स में जो है ना ऐड होते थे। एंड दैट वाज बेसिकली कंसिडरिंग ईच सिटीजन ऑफ पाकिस्तान एज अ पार्ट ऑफ रिजर्व फोर्स। जैसे कि अमेरिका में होता है, यूके में होता है, 6 मंथ आप की जो ट्रेनिंग होती है, यू हैव टू पार्टिसिपेट। आपने जो है ना आर्म्ड फोर्सेस को ज्वाइन करना होता है। अगर आप आजकल जो है ना ये फ़लस्तीन और इजराइल का जो एक इशू चल रहा है, तो इजराइल में अगर आप देखें तो वहाँ पे स्कूल को इन बच्चों को, जो छोटे बच्चे होते हैं, उनको फ्रॉम वेरी अर्ली एज उनको सिखाया जाता है कि आपने जो है वेपन को कैसे ट्रीट करना है, कैसे आपने शूटिंग करनी है। मुख्तलिफ किस्म की उनको जो है ये स्पोर्ट्स सिखाई जाती हैं। तो हमें भी ये ट्रेनिंग करवाई जाती थी एफएससी में। 20 डेज का कोर्स होता था। तो उसमें बिल्कुल जैसे कि आपको किसी हद तक एक जो अर्बन जो आपकी क्लाइमेट होती है उसके अंदर आपने कैसे सरवाइव करना है, कैसे अपने डिफेंस को, अपनी वेल बीइंग को इंश्योर करना है, वो हमें सिखाया जाता है। अब तो वो सिलसिला इट्स बिन डेकेड्स खत्म हो चुका है। आई कैन नॉट रिकॉल एग्जैक्टली कि किस गवर्नमेंट ने जो है उसको ख़त्म किया, बट वो होना चाहिए था। और आई वुड रादर प्रेफर टू ऑल माई व्यूअर्स, स्पेशली माई पेरेंट्स को, कि एटलीस्ट आपके बच्चे का हक बनता है कि आप उसको जो है बताएं कि अपनी ज़िंदगी बचाने की हद तक, और अपने जो करीबी रफ़का हैं, जो अपनी इर्द गिर्द का माहौल है, उसको बचाने की हद तक किस तरीके से वो सेल्फ डिफेंस की जो मेजर्स हैं वो इंश्योर किए जा सकते हैं। ये ज़रूर करें। नॉट फॉर द रीज़न कि खुदा ना ख्वास्ता हम ये सोच रखें कि किसी को नुकसान पहुंचाएं, बल्कि इस नीयत के साथ कि अगर कोई दूसरा हमें नुकसान पहुंचाने की कोशिश करे तो एटलीस्ट हम अपने जान और माल की जो है ना वो हिफाजत जो है वो खुद कर सकें। तो वही चीज़ है। वैसे भी हमारे, आपने तो देखा होगा पठानों में, तो ये एक वक्त था कि जो है ना मुख्तलिफ किस्म के वेपन्स को इट यूज्ड टू बी कंसिडर्ड एज ए पार्ट एंड पार्सल ऑफ योर अटायर। आपका एक जो है आपकी ज़ाती अटायर का एक हिस्सा हुआ करता था। तो वक्त के साथ साथ चीज़ें बदली, वक्त के साथ साथ हालात बदले, वो चीज़ें तो अब बाकी नहीं रही। बट फिर भी जो है अगर देखा जाए तो एटलीस्ट कम से कम जो है एक प्रोटेक्शन की हद तक जो है पीपल आर अवेयर कि कैसे आपने अपने आप को लेके चलना है। तो ये भी है। और इसके अलावा साथ साथ कुछ थोड़ा सा प्रेशर बिल्ट हो रहा है हमारा एकेडमिक्स का भी। और जैसे ईद ख़त्म होगी तो हार्डली फ्यू डेज विल बी लेफ्ट टू स्टार्ट विद कैम्ब्रिज एग्जामिनेशन, और बच्चों के साथ बड़ी हार्डकोर वाइंड अप सेशन, क्रैश कोर्स काइंड ऑफ सेशंस, जहाँ पे हम कोशिश करें कि सीड्स में बच्चों को जो है एक रिफाइंड तरीके से बिल्कुल एग्जामिनेशन का एक माइंडसेट लेके उनको लेके चलें। तो वो हमने करना है, उसका अपना एक प्रेशर है। देखते हैं इंशाल्लाह ताला बच्चे अल्लाह ताला करे कामयाब हों।
اور میرا یہ ماننا ہے کہ بچہ کسی بھی اسکول میں پڑھے، ہمارا بچہ ہے، بچہ کسی بھی ادارے کے ساتھ ہو، کسی بھی ٹیچر کی سپرویژن میں ہو، وہ بیسیکلی ہمیں بلانگ کرتا ہے، ہماری کمیونٹی کو بلانگ کرتا ہے. یہ سب بہت اچھے بچے ہیں، اور اللہ تعالیٰ جو ہے تمام بچوں کو چاہے وہ کہیں پر بھی ہیں ان کو کامیاب کرے اور اپنی زمان میں رکھے. میں ایک چھوٹی سی ریکویسٹ، کیونکہ میں اس وقت گاڑی بھی ایز یوزول ڈرائیو کر رہا ہوں، اور ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ساتھ ساتھ میں ولاگ بھی میں چلا رہا ہوں، چھوٹا سا ولاگ ہوگا آج کا. تو ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کروں گا کہ وہ یہ ہے کہ فلسطین کے حوالے سے آپ امداد ضرور کریں. زکوٰۃ بھی، میں بار بار یہ بات کہتا رہا ہوں، زکوٰۃ بھی آپ دے سکتے ہیں، صدقہ خیرات بھی آپ دے سکتے ہیں، کسی مال و متاع کی شکل میں بھی آپ مدد کر سکتے ہیں، ہیلپ آؤٹ کر سکتے ہیں. اور دعاؤں کا سلسلہ تو ڈیفینیٹلی یاد رکھیں کہ وہ ضروری ہے. اور دیکھیں رمضان کی آخری ساعتیں ہیں، کچھ پتہ نہیں چلتا جی. میں بڑے دل گرفتہ ہو کے یہ بات آپ سے میں کہہ رہا ہوں کہ یو نیور نو کہ شاید ہمیں اگلے سال کا رمضان نصیب ہوتا بھی ہے یا نہیں. اللہ تعالیٰ یہ قرآن یہ رمضان کی نیک ساتھ ہمیں بار بار نصیب کرے، ہماری اولاد کو، ہمارے پیرنٹس کو جو ہے وہ نصیب کریں. تو آخری کچھ لمحات ہیں، کوشش کریں کہ دعاؤں کا سلسلہ رکے نہیں، اور اللہ تعالیٰ سے جتنا اچھا گمان آپ لوگ رکھ سکتے ہیں رکھیے. اپنے پیرنٹس کا خیال رکھیں جی، اپنے بچوں کا خیال رکھیں، خوش رہیے، سٹریس نہ لیجیے، انزائٹی ڈپریشن کو ایوائڈ کیجیے. کسی بھی قسم کی کوئی بھی آپ کو تکلیف آتی ہے تو پلیز باوضو ہو کے اللہ تعالیٰ کے سامنے سجدہ ریز ہوں. دیکھیں یوں کر کے آپ کے مسئلے ختم ہوں گے. اور بائی دی وے یہ بڑا ہر بندہ کہتا ہے، میں بڑا پرسنلی آپ کو بتا رہا ہوں، آزمودہ جو ہے، ویسے آزمودہ کہنے کا لفظ مجھے یوز نہیں کرنا چاہیے، بٹ الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اور عبادت میں اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے بہت شفا رکھی ہے. تو اپنا تعلق اللہ تعالیٰ سے مضبوط کیجیے، اور دوست سمجھ کے اس سے بات کیجیے. خدا تو ہے، رب تو ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، کریٹر تو ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. مگر جب آپ دوست بن کے اس سے بات کریں گے تو یو ول فائنڈ کہ اس سے زیادہ بہترین دوستی نبھانے والا، اپنے دوست کے ساتھ کھڑا ہونے والا، اپنے دوست کے سر پہ غیرت کرنے والا، اپنی دوست کی مدد کرنے والا، آپ کو رب کریم کی ذات سے بڑھ کر کوئی جو ہے نا دوست نہیں ملے گا. تو رب کے ساتھ دوستی کیجئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ جتنا درود بھیج سکتے ہیں بھیجئے. یہ میں تمام بچوں سے کہہ رہا ہوں، تمام اسٹوڈنٹ سے کہہ رہا ہوں. شاید بیٹا آپ کے پیرنٹس کے پاس اتنا ٹائم نہ ہو، چاہتے ہوں آپ کو بتانا، مصروفیت آج کل وقت بیٹا میٹیریل زمانہ آ گیا. یہ میں اپنے اسٹوڈنٹ سے بات کر رہا ہوں، اور اسپیشلی میں اپنے پیرنٹس کو بھی مخاطب ہوں، اور سننے والوں کو جو بھی میرا اس وقت چینل دیکھ رہے ہیں، سبسکرائبرز ہیں، ویورز ہیں، سب کو یہ بات مخاطب کر رہا ہوں کہ دیکھیں درود شریف کا سلسلہ رکنا نہیں چاہیے. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ شرک کو بالکل بھی پسند نہیں کرتا، ماں سوائے ایک کہ جس میں اللہ تعالیٰ نے جو ہے آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی درود میں، اس کے ذکر میں خود اپنے ساتھ آپ کو شامل کیا ہے. بڑے سوچنے کی بات ہے. تو درود پڑھیے، ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ کا ذکر کیجئے، اور خوش رہیں، آباد رہیں، اور نیکیاں سمیٹتے رہیں، لوگوں کی مدد کریں. آپ لوگوں کی مدد کریں گے، اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کرے گا. پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد.